अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। हजरत बिलाल हबशी रजी ताला अन्हा आशिक रसूल जो मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुअज्जिन हो गुजरा है, और उसको जब कुफार मक्का ने बहुत ज्यादा तंग किया और जो है तपती हुई रेत पर जब उसे जो है डाला गया और उसने जो है फिर भी आहद और आहद का लफ्ज मुंह से जो है नहीं छोड़ा, और कुफार मक्का कहते थे कि आपने जो है कलमा नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है आपने छोड़ देना है। और वो कहता था कि आहद अल्लाह एक है, मैं ये छोड़ने के लिए तैयार नहीं, आप चाहें तो मेरी जान भी ले सकते हैं। और उसके बाद जो है ये खबर जब हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है पास पहुंची, तो फिर सहाबा कराम ने मशवरा किया कि हम जो है इसको कैसे जो है आज़ाद करवाएं। और फिर पूछा गया कि किसी के पास जो है पैसे हैं, और फिर हजरत अबू बकर सदीक रजी ताला अन्हो ने कहा कि मेरे पास जो है कुछ पैसे हैं। और उसके बाद जो है फिर उन यहूदियों और कुफार मक्का के पास जो है हजरत अबू बकर सदीक को जो है भेजा गया, और उनसे जो है पूछा गया कि जो है आपने जो है ये गुलाम कितने में बेचना है। और उसके बाद जो है फिर उन यहूदियों ने कहा कि हमने जो है इसको 10 दिनार जो सोने के होते हैं उसके एवज हमने जो है इसको बेचना है। और जब हजरत अबू बकर सदीक ने जो है 10 दिनार जो है उन यहूदियों को दे दिए, और उन यहूदियों ने आगे से जवाब यही दिया कि आज हमें इनसे इतने तंग हो चुके थे कि अगर आप जिद करते और जो है 1 दिरहम पर आ जाते तो हम 1 दिरहम और 1 दिनार पर भी इसको बेचने के लिए तैयार हो जाते। और हजरत अबू बकर सदीक रजी ताला अन्हो ने कहा कि आज अगर आप जिद करते तो मैं आपको जो है आपसे ये 100 दिनार में भी जो है खरीदने को तैयार हो जाता। और उसके बाद जो है फिर उसको आज़ाद करके हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाया गया। और उसके बाद जो है फिर वो ऐसा आशिक रसूल निकला कि उसकी जो है खूबसूरत आवाज़ देकर हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है मस्जिद नबी में उसको अजान के लिए मुकर्रर किया गया। और उसके बाद जो है फिर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है अल्लाह के घर और जो है हरमैन शरीफैन की छत पर खड़े होकर उसको अजान देने का हुक्म दिया। और उसके बाद जो है फिर जब हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है वक़्त करीब आ गया और वो दुनिया से चले गए और वफात पा गए, और उसके बाद जो है फिर हज़रत बिलाल हबशी रजी ताला अन्हा जो है बहुत ज़्यादा गमज़दा हो गए। और जब भी जो है वो अजान देने लगते तो जब जो है हज़रत बिलाल हबशी जो है अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह पर आता तो अटक जाता और दिल जो है गमगीन हो जाता, और जो है दिल से उसकी धार निकल जाती और वो जो है ज़ारो कतार रोने लग जाता। और उसके बाद जो है फिर सहाबा कराम ने जो है काफ़ी कोशिश की कि ये जो है सही हो जाए, ये ठीक हो जाए। और उसके बाद जो है उसकी ट्राई करते रहे कि इसकी जो है ये मसला ठीक हो जाए, लेकिन वो ठीक नहीं हो सका। और जब भी जो है अजान देने के लिए जो है हज़रत बिलाल हबशी को कहा जाता, और वो जब अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह पर आता और अटक जाता और उसकी सांस फूल जाती और वो ज़ारो कतार जो है रोने लग जाता। और इसके अलावा जो है जब भी जो है ज़िंदगी में जो है कोई बात होती तो वो हज़रत बिलाल हबशी बस यही कहता रहता कि मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात है, वो बात है, और इसके अलावा दुनियावी कोई भी बात ना करता। और उसके बाद जो है जब दूसरे लोग जो है दूसरी बातें करते तो वो हज़रत बिलाल हबशी रज़ी ताला अन्हा खामोश हो जाता। और हज़रत बिलाल हबशी रज़ी ताला अन्हा वो सहाबी हैं जिनको हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है जन्नत की बशारत दी है। और उसके बाद जो है एक दफ़ा बिलाल हबशी रज़ी ताला अन्हा को जो है हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा क्या है बिलाल, जब मैं जन्नत में दाखिल हो रहा था तो आपके जो है पाँव की आवाज़ें मेरे आगे जो है सुनाई दे रही थी। और बिलाल हबशी जो है मुस्कुरा कर खामोश हो गया। और उसके बाद जो है जब कुफार मक्का और सब लोगों ने जो है तंग किया और अजान देने के काबिल भी जो है आशिक रसूल हज़रत बिलाल हबशी ना रहा, और उसके बाद जो है सहाबा कराम के साथ जो है ये मक्का और ये मदीना छोड़ने के लिए तैयार हो गया। और वो कहता था कि जिन बाज़ारों में मैं हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहता था और घूमता था, उन बाज़ारों के अलावा जो है उनके अलावा मैं यहाँ पर जो है क्या करूँगा और मेरा दिल नहीं लगता। और फिर सहाबा कराम के साथ जो है मुल्क शाम और दमिश्क में जो है ये चले गए। और उसके बाद जो है काफ़ी सारी जो है जंगों में भी जो है हज़रत बिलाल हबशी रज़ी ताला अन्हो ने जो है हिस्सा लिया।
اور اس کے بعد جو ہے پھر حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو جو ہے رات کو ایک خواب آیا، اور خواب میں ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے بلال تو میرے پاس نہیں آیا اور مجھ سے ملنے کو نہیں آیا۔ تو اس کے بعد جب صبح حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ اٹھے اور انہوں نے جو ہے یہ خواب صحابہ کرام کو جو ہے سنایا، اور اس کے بعد جو ہے وہاں سے چل دیے اور سیدھا جو ہے مدینہ منورہ میں آ گئے اور مسجد نبی میں پہنچے۔ اور جب مسجد نبی میں پہنچے تو حضرت امام حسین اور امام حسن اور باقی صحابہ کرام تمام جو ہے خوش ہو گئے، اور خوش ہونے کے بعد جو ہے حضرت امام حسن نے جو ہے اسے جو ہے بلال حبشی کو کہا کہ آج آپ نے جو ہے مسجد نبی میں آپ نے اذان دینی ہے۔ اور اس کے بعد جب حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ نے جو ہے اذان دینا شروع کی، اور جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہنچا تو حضرت بلال حبشی کی جو ہے دھاڑ دل سے نکل گئی، اور اس کے بعد جو ہے یہ اذان کی آواز بلال حبشی کے منہ سے جو ہے سن کر مدینہ کے تمام لوگ زاروں کا دار رونے لگے، اور جتنے بھی مرد تھے بازاروں میں نکل آ گئے، اور جو ہے مسجد نبوی کا صحن بھر گیا، اور سب لوگ جو ہے حضرت بلال حبشی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ ساتھ دیکھتے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے غم میں جو ہے سب لوگ زاروں قطار رونے لگ گئے۔ اور اس کے بعد جو ہے بلال حبشی رضی اللہ عنہ نے جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صرف 2 اذانیں دی ہیں۔ پہلی اذان انہوں نے جو ہے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں دی ہے، جو امام حسن علیہ السلام کے جو ہے فرمائش پر اذان دی تھی، اور اس کے بعد جو ہے دوسری اذان حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ نے جو ہے مسجد الاقصی جو فلسطین کے ملک میں ہے وہاں پر جو ہے حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ نے اذان دی، اور وہاں پر جو ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے ساتھ گئے تھے۔ اور جب مسلمانوں نے جو ہے فلسطین اور جو ہے یروشلم اور جو ہے مسجد الاقصی جب مسلمانوں نے جو ہے فتح کیا، اور وہاں کے لوگوں نے جو ہے ایک ہی ڈیمانڈ کی، آپ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو جو ہے ادھر بھیج دیں، ہم جو ہے مسجد الاقصی کی جو ہے چابیاں دینے کے لیے جو ہے بالکل تیار ہیں۔ اور اس کے بعد جو ہے حضرت عمر فاروق اور حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ وہاں پر پہنچے، اور وہاں پر بھی جو ہے دوسری اذان حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ نے جو ہے دی، اور وہاں پر بھی جب جو ہے اشہد ان محمد رسول اللہ پر جب پہنچا اور اٹک گیا اور زور و قطار رونے لگ گیا، اور تمام صحابہ کرام بھی زار و قطار رونے لگ گئے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے جب بھی جو ہے ذکر ہوتا تو اپنی زبان سے حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتا، اور اس کے علاوہ کوئی بھی اپنے منہ سے جو ہے کوئی الفاظ نہ نکالتا۔ تو اس کا جو ہے اس کے ایک جنون کی حد تک تھا، نہ اس کو جو ہے اپنی جان کی پرواہ تھی، نہ اپنی زندگی کی پرواہ تھی، اور نہ اس کو اپنی صحت کی کوئی پرواہ تھی۔ بس جب بھی جو ہے بات ہوتی تو وہ یہی کہتا رہتا تھا کہ میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات ہے اور وہ بات ہے، اور ہم نے یہ کام کیا، ہم نے وہ کیا، اور اس کے علاوہ کوئی بھی بات جو ہے نہیں کرتا تھا۔ اور جو ہے حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کی جو ہے قبر جو ہے شام جس کو سیریا کہتے ہیں اس کے جو ہے دمشق کے علاقے میں ہے، اور وہ قبر اور اس کی زیارت بھی ہم آپ کو جو ہے کروا چکے ہیں۔ اور اس کے علاوہ پیارے دوستو، یہ جو ہے عاشق رسول حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ کا واقعہ آپ کو کیسا لگا؟ اگر ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے لائک کرنی ہے، اور اپنی قیمتی رائے جو ہے کمنٹ سیکشن میں جو ہے دینا مت بھولیں، اور اپنا بھی خیال رکھیں اور ان لوگوں کا بھی ضرور خیال رکھیں جن کا کوئی خیال رکھنے والا نہیں ہے۔ تو لہٰذا ملتے ہیں شاندار کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک جو ہے دیکھنے اور سننے والوں کو ہماری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ جناب۔